वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वज़ीर आला हमजा शहबाज की आज अदालत में पेशी। FIA की जानिब से दर्ज शुगर मिल्स मनी लॉन्ड्रिंग केस में तलबी। बाप बेटे ने आज तक के लिए अबूरी जमानत ले रखी है। गुज़श्ता समात में सलमान शहबाज समेत 3 इश्तिहारी मुल्जिमान के वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए थे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने तमाम मुल्क के मसाइल का मलबा इमरान हुकूमत पर डाल दिया। कौम से खिताब में कहा, महंगाई, मुआशी बदहाली, बिजली की लोड शेडिंग के जिम्मेदार साबिक हुकूमत है। सख्त शराइत के तहत IMF से मुआहदा आपने किया, हमने नहीं। गुज़श्ता 4 साल में लिया गया कर्ज मुल्क के मजमूई कर्ज का 80% है। मुल्क की तरक्की के लिए हर मुश्किल फैसला करने को तैयार है। वज़ीर-ए-आज़म ने इमरान खान की सब्सिडी को मफाद करार दिया, साथ खुद भी सब्सिडी का ऐलान कर दिया। बोले, माहाना 28 अरब रुपए की सब्सिडी दी जाएगी। गरीब घरानों को सिर्फ 2000 रुपये माहाना देने का ऐलान किया। वज़ीर-ए-आज़म ने खिताब में इंदिया दिया कि मज़ीद भी मुश्किल फैसले करना होंगे। अरे भाई, इनको कोई समझाया कि इन्होंने चूंकि ओवर वैल्यू करके रखा था रुपया, तो उसकी वजह से एक्सपोर्ट्स इनके 5 सालों में $10 बिलियन से कम हो गई थी। $33 बिलियन का इन्होंने नुकसान किया पाकिस्तान की। इनके ऊपर तो एक किस्म का इनकी हुकूमत में तो मुकदमा चलना चाहिए था। नून लीग हुकूमत पर तो मुकदमा चलना चाहिए था। इन्होंने डॉलर को मसनूई सतह पर रखा हुआ था। साबिक वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन कहते हैं, नून लीग दौर में इम्पोर्ट तबाहकुन थी, एक्सपोर्ट को भी तबाह किया गया। इंतहाई ढिठाई से आज झूठ बोला जा रहा है। इनको समझ आनी चाहिए, मजमूई कर्ज का 80% नहीं लिया गया। कर्ज 18 ट्रिलियन ज़रूर है, पर मईशत दी 72% बढ़ी। हमारे दौर का कर्ज 64% और इनका भी 64% था। तेल और बिजली महंगी कर दी गई है। महंगाई का तूफान आएगा, इंडस्ट्री बंद होना शुरू हो जाएगी। असद उमर ने कहा, मौजूदा हुकूमत को पता है, पहले दिन ही इनको अवाम ने मुस्तरद कर दिया था। ये लोग हुकूमत करने की सलाहियत ही नहीं रखते। ये हुकूमत मुल्क को दलदल में फंसाती चली जा रही है। हुकूमत और इदारों के पास 6 दिन का वक्त है, मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, लेकिन शर्त जून में इलेक्शन का ऐलान होगी। इमरान खान ने कहा, न इंतखाबात का ऐलान ना हुआ तो पूरी तैयारी के साथ दोबारा निकलेंगे। किसी डील के तहत आज़ादी मार्च ख़त्म नहीं किया। चीफ जस्टिस को खत लिखा है, सूरत-ए-हाल वाज़ेह करें। पुरअमन एहतजाज का हक ना मिला तो मामला बगावत की तरफ जाएगा। सुप्रीम कोर्ट से पूरी उम्मीद है, उनका अहम किरदार होगा। जिस तरह महंगाई हो रही है, ये हुकूमत अवाम को बगावत की तरफ ले जाएगी। कहीं लोग मुल्क से बददिल ना हो जाएं। इमरान खान ने खदशात से आगाह कर दिया। बोले, अमेरिका को गर्ज होती तो क्या इसे नजर ना आता? मुश्किल से चीजें कंट्रोल हुई थी। हम पर भी IMF का दबाव था, कीमतें बढ़ाओ, हमने नहीं बढ़ाई। प्राइम मिनिस्टर कहता है, हम भिखारी हैं, इसलिए गुलामी करनी पड़ती है। क्या पाकिस्तान में कभी पेट्रोल की कीमत एक साथ इतनी ज्यादा बढ़ाई गई? शहबाज हुकूमत लाई महंगाई का तूफान, अवाम रो रो कर हलकान। पेट्रोल अचानक 30 रुपए महंगा होने पर शहरी फट पड़े। कहते हैं, दिल चाहता है रिक्शे को आग लगा के खुद को भी आग लगा दूं। बच्चों को खाना खिलाएं या पेट्रोल भरवाएं, महंगाई कम नहीं कर सकते तो हुकूमत में आई क्यों हो? पाकिस्तान की तारीख में पहली बार पेट्रोलियम मसनूआत पर 130 रुपए का एक साथ 30 रुपए का इजाफा हुआ। महंगे पेट्रोल के आफ्टर शॉक्स, आटा भी महंगा हो गया। यूटिलिटी स्टोर्स पर 20 किलो आटे के थैले की कीमत में 180 रुपये इजाफा, 980 रुपये का हो गया। 10 किलो आटे का थैला 90 रुपये महंगा, कीमत 490 रुपये मुकर्रर। नोटिफिकेशन जारी, ट्रांसपोर्टर्स ने भी किराए बढ़ा दिए। हुकूमत ने IMF के सामने घुटने टेक दिए। अवाम पर पेट्रोल बम के बाद बिजली गिराने की तैयारी। 1 जुलाई से बिजली 7 रुपये यूनिट महंगी करने का फैसला। इजाफा 20 टैरिफ और सहमाई एडजस्टमेंट में किया जाएगा। ज़राए का कहना है, IMF ने 2600 अरब रुपए की गर्दिशी कर्ज पर तशवीश का इजहार किया। आलमी मालियाती इदारे मुनाफा बख्श तकसीम कार कंपनीज फौरी बेचने की तजवीज़ें दी। सरकारी बिजली कारखानों की फौरी निश्कारी का भी दबाव। कि इलेक्ट्रिक ने भी बिजली मजीद महंगी कर दी। 4 रुपये 83 पैसे फी यूनिट इजाफे की मंजूरी।
مذاکرات کس سے کریں؟ چوروں سے تو وہ کرتے نہیں ہیں، اسی لیے انہوں نے عدلیہ کو کہا ہے کہ آپ رول پلے کریں. جب وہ اپنی نیت ظاہر کریں گے، ظاہر ہے پھر کوئی نہ کوئی واضح طریقہ کو وضع ہو جائے گا. مہنگائی میں اضافے پر سعودی پرویز الہی حکومت پر برہم، کہتے ہیں پیٹرول اور ڈیزل کی شکل میں عوام پر 2 بم گرائے گئے. نواز شریف دوسروں کو کہتا تھا رات میں ڈاکہ مارا ہے، انہوں نے دن میں ڈاکہ ڈال دیا. عمران خان نے درست کہا، عدلیہ اس صورتحال کا نوٹس لے. مذاکرات چوروں سے نہیں ہوتے، اس لیے عدلیہ کردار ادا کرے. پنجاب میں آئی جی اور چیف سیکرٹری حمزہ شہباز کے ذاتی ملازم بنے ہوئے ہیں. سب کا حساب ہوگا، ساری چیزیں عدالت لے کر جائیں. جماعت اسلامی نے پیٹرول مہنگا کرنے پر کل احتجاج کی کال دے دی. امیر جماعت اسلامی سراج الحق کہتے ہیں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ منظور نہیں. نظام نہیں، صرف IMF کے چوکیدار بدلے ہیں. نیب کے دان نکال کر اسے غیر مؤثر کر دیا گیا. شہریوں کو، بچوں کو، عورتوں کو، بیٹیوں کو کون سی پولیس اس طرح ملک دشمن کر کے اس طرح مارتی ہے؟ پارٹی کے بھی بڑے میرے لوگ مایوس. اگر مجھے اپنے ملک کی فکر نہ ہوتی، میں اس دن شام کو بیٹھ جاتا. میں آپ کو سب کو گارنٹی کرتا ہوں کہ اس دن خون خرابہ ہونا. خون خرابی کے خوف سے لانگ مارچ ختم کیا. ہمارا احتجاج پرامن تھا، لیکن حکومت نے اسے پرتشدد بنا دیا. لاہور میں وکلاء کو بسوں سے نکال کر مارا گیا. عمران خان نے حکومت کو یزید کا پیروکار قرار دے دیا. عمران خان کی مردان میں جاں بحق کارکن کے برسہ سے تعزیت، بولے سید احمد جیسے کارکنوں کی قربانی سے حقیقی آزادی حاصل ہوتی ہے. آزادی مارچ کے شرکا پر کیمیکل کا بھی استعمال کیا گیا. بابر روان کا انکشاف، کہا دنیا میں مظاہرین پر کیمیکل کا استعمال منع ہے. مارچ کے دوران لاتعداد لوگوں کو لاپتہ بھی کر دیا گیا. لانگ مارچ کے دوران اسلام آباد کا میٹرو اسٹیشن جلائے جانے کی خبریں بے بنیاد نکلیں. ARY نیوز حقائق سامنے لے آیا. میٹرو اسٹیشن کا ایک شیشہ تک نہیں ٹوٹا. سروس مکمل بحال اور محفوظ ہے. لیگی رہنماؤں نے میٹرو اسٹیشن جلانے کا پروپیگنڈا کیا تھا. کراچی کے صنعتی علاقے سائٹ میں حبیب بینک چورنگی کے قریب فیکٹری میں لگی آگ بے قابو. آگ بجھانے میں فائر بریگیڈ کو مشکلات کا سامنا. اسٹارکل سمیت 9 گاڑیاں بھی کم پڑ گئیں. مزید گاڑیاں طلب کر لی گئیں. اور ملک کے بالائی حصوں میں بارش کا سلسلہ جاری. آج اسلام آباد، پشاور، ایبٹ آباد اور سوات میں بارش. کشمیر اور گلگت بلتستان میں گرج چمک کے ساتھ بادل برسنے کی توقع ہے. کراچی سمیت ملک کے دیگر علاقوں میں آج موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجئے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجئے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.